बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमज़ान मुबारक की इबादतों के अंदर एतिकाफ़ एक बहुत बड़ी अहमियत रखता है। एतिकाफ़ करना सरकार दो आलम फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुतहरा है। सरकार मदीना मुनव्वरा के अंदर 10 साल रहे, हयात तय्यबा। आप हर साल एतिकाफ़ फरमाया करते थे। तो एतिकाफ़ की 3 हालतें हैं। एक एतिकाफ़ नफल, दूसरा एतिकाफ़ वाजिब, तीसरा एतिकाफ़ सुन्नत मुअक्कदा, सुन्नत मुतहरा। एतिकाफ़ नफल ये है कि आप जब भी मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं, नमाज तो आपने पढ़नी है, कुरान करीम आपने पढ़ना है या ज़िक्र अज़कार, तो मस्जिद के अंदर दाखिल होकर आप यूँ कह लेते हैं नबई तो सुन्नतल एतिकाफ़ लिल्लाहि ताला। तो जब तक आप मस्जिद के अंदर रहेंगे, रब्बुल जलाल आपको इसका सवाब अता फरमाता रहेगा, यानी इस एतिकाफ़ का सवाब भी रब्बुल जलाल आपको अलग अता फरमाता रहेगा। दूसरा एतिकाफ़ वाजिब है, यानी आपने किसी काम के बारे में नीयत की, आपका काम वो मुकम्मल हो गया, तो दूसरे एतिकाफ़ 1 दिन का एतिकाफ़ है या 2 दिन का, ये बैठना आपके ऊपर वाजिब है। इस एतिकाफ़ को एतिकाफ़ वाजिब या एतिकाफ़ नज़र कहते हैं। जैसा कि कुरान करीम के अंदर हज़रत मरियम की वालिदा मोहतरमा हज़रत हन्ना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मन्नत मानी कि बारे ताला जो कुछ मेरे पेट के अंदर है, जब ये पैदा होगा तो तेरी बारगाह के अंदर बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत के लिए मैं इसको मामूर कर दूंगी। तो जब पैदा हुई तो फरमाया इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बतनी मुहर्ररन फ़तक़ब्बल मिन्नी। और उसके बाद यानी जब ये पैदा हुई तो ये लड़की थी, तो अर्ज़ करती बारी ताला मैंने तो लड़के की मन्नत मानी थी। तो पता ये चला कि नज़र का जो है ना, जिसको मन्नत कहते हैं या नज़र कहते हैं, इसका भी इस्लाम के अंदर बहुत बड़ा एक अहम रोल है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है वल यूफ़ू नुज़ूरहुम, अपनी नज़रों को यानी अपनी मन्नत को पूरा करो। तो आपका काम हो गया, तो जितने दिन का आपने मन्नत मानी है, नज़र मानी, उतने दिन एतिकाफ़ करना आपके ऊपर वाजिब है। तीसरा एतिकाफ़ 20 रमज़ान मुबारक की असर और मगरिब के दरमियान, मगरिब से पहले असर के बाद आप मस्जिद के अंदर बैठ जाते हैं, तो आपका ये बैठना एतिकाफ़ सुन्नत कहलाता है। अब इस एतिकाफ़ के सवाब भी अलग अलग हैं। जो बंदा नफली एतिकाफ़ करता है, एक यानी कि मस्जिद के अंदर गया, आपने जाकर नफली एतिकाफ़ की नीयत कर ली, आपने कहा नबई तो सुन्नतल एतिकाफ़ लिल्लाहि ताला, आपने इतना कह लिया, तो आप अल्लाह के बारगाह में मुअतकिफ़ हो गए। आपको रब्बुल जलाल इसका सवाब आपको अता फरमाता रहेगा। और एक वो एतिकाफ़ है कि जो बंदा 1 दिन का, अब इसके सवाब भी अलग अलग हैं। अल्लाह सब्जल के प्यारे महबूब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा 1 दिन का एतिकाफ़ करता है, उसको रब्बुल जलाल इतना सवाब अता फरमाता है, इतना सवाब अता फरमाता है कि उसका नामा अमाल के अंदर इस 1 दिन के सवाब का अजर रब्बुल जलाल 3 खंदक के बराबर कर देता है। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, ये खंदक से मुराद, खंदक ये कहा जाता है गड्ढे को, बहुत बड़ा गड्ढा खोदा जाए। तो अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, एक खंदक का फासला कितना होगा, ये कितनी एक खंदक लंबी होगी, लंबी चौड़ी होगी? तो अल्लाह सब्जल के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, एक खंदक का फासला जितना ज़मीन और आसमान के दरमियान फासला है ना, रब्बुल जलाल एतिकाफ़ 1 दिन का एतिकाफ़ करने वाले को इतना, तो ये तो एक खंदक है ना ज़मीन और आसमान के दरमियान, तो अगर इससे यानी 3 खंदक का फासला हो तो कितना होगा? रब्बुल जलाल के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, जो बंदा 1 दिन का एतिकाफ़ करता है, रब्बुल जलाल उसको जहन्नम से इतना दूर कर देता है जितना ज़मीन और आसमान के दरमियान एक फासला, दोबारा फिर फासला, 3 खंदक के बारे में इरशाद फरमाया, तीसरा फिर फासला,
جتنا یہ فاصلہ بنتا ہے رب ذوالجلال اتنا بندے کو جہنم سے دور کر دیتا ہے، اس بندے کو جس نے ایک دن کا اعتکاف کیا۔ اور اس کے بعد جو بندہ تھوڑی دیر کے لیے مغرب اور عشاء تک مسجد کے اندر بیٹھتا ہے اعتکاف کی حالت میں، آپ مسجد کے اندر نماز مغرب ادا کرنے گئے، وہاں ذکر و اذکار کرنا شروع کر دیا، قرآن کریم پڑھنا شروع کر دیا، نوافل وغیرہ پڑھنے شروع کر دیے، تو اللہ عز و جل کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا جو بندہ تھوڑی دیر کے لیے مغرب سے عشاء تک مسجد کے اندر اعتکاف کرتا ہے، بیٹھا رہتا ہے، ذکر و اذکار کرتا رہتا ہے، رب ذوالجلال اس کے لیے جنت کے اندر محل تیار کرتا ہے، اس بندے کے لیے جس نے تھوڑی دیر کے لیے مغرب عشاء تک مسجد کے اندر اعتکاف کیا۔ اور تیسرا اعتکاف سنت جو رمضان مبارک کے آخری عشرہ کے اندر کیا جاتا ہے، تو اللہ عز و جل کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا، جن کے راوی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں سرکار نے ارشاد فرمایا جو بندہ رمضان المبارک کے اندر اعتکاف کرتا ہے تو رب ذوالجلال اس کے اعتکاف کو اتنا قبول فرماتا ہے کہ اس کا ثواب اور اس کا اجر اتنا ہے کہ اللہ کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا جس نے اعتکاف کیا رمضان مبارک کے آخری عشرہ کے اندر، رب ذوالجلال اس کو 2 مقبول حج اور 2 مقبول عمروں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یعنی جو رمضان مبارک کے آخری عشرے کے اندر 20 رمضان مبارک کے اندر مغرب سے پہلے اعتکاف کی حالت میں نیت کر لیتا ہے، رب ذوالجلال اس کو 2 مقبول حج اور 2 مقبول عمروں کا ثواب رب ذوالجلال عطا فرماتا ہے۔ تو رمضان مبارک کا مہینہ ویسی برکت والا ہے، ہر بندے کو چاہیے کہ ان دنوں کے اندر اعتکاف کرے۔ اگر بندہ مکمل اعتکاف نہیں کر سکتا تو کم از کم آخری 3 دن یعنی 27، 28، 29 یا 30 کو بندہ اعتکاف کرے۔ جب ایک دن کے اعتکاف کا یہ عالم ہے، اتنا اجر ہے کہ رب ذوالجلال زمین و آسمان کے درمیان جو فاصلہ ہے اس سے بھی زیادہ بندے کو جہنم کی گرمی سے دور کر دیتا ہے۔ تو جو بندہ 2 دن کا اعتکاف کرے، 3 دن کا کرے، اس کا ثواب کتنا ہوگا۔ اگر آپ سے یہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا تو کم از کم مسجد کے اندر مغرب عشاء تک آپ اعتکاف کر لیا کریں، اس کا بھی ثواب رب ذوالجلال جتنے آپ اعتکاف کریں گے، جتنا بیٹھیں گے، رب ذوالجلال اتنا ہی جنت کے اندر آپ کے لیے محل تیار کرتا جائے گا۔ اگر آپ سے یہ بھی نہیں ہو سکتا تو پھر کم از کم جب مسجد کے اندر آپ داخل ہوں تو آپ یوں پڑھ لیا کریں نویت سنت الاعتکاف للہ تعالی۔ جب تک آپ مسجد کے اندر رہیں گے رب ذوالجلال آپ کو اس کا اجر ثواب عطا فرماتا رہے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو ان تمام اعتکافوں کی حالت میں ہمیں بھی رب ذوالجلال یہ لمحے نصیب فرمائے۔ رب ذوالجلال ہم سب کو اعتکاف کرنے کی، رب ذوالجلال سنت کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔